बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपना गिरद नवा का दोस्त अहबाब का ज़रूर ख्याल रखा करें। आज मेरे साथ सियासी समाजी शख्सियत और यूथ के एक सरकर्दा रहनुमा जो हमेशा हर वक्त सोशल एक्टिविटी में अपना भरपूर किरदार अदा करते हैं और सियासत में भी अपना एक अच्छा नाम रखते हैं। यूथ के हवाले से एक बहुत अच्छी रिप्रेजेंटेशन रही इनकी और हमेशा यूथ के तमाम तर मामलात और उनके तहफ़्फ़ुज़ात में ये बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते रहे और इसको हल्का हक़दार तक पहुँचाने में अपना किरदार अदा करते रहे। मेरी मुराद अली रज़ा नथ साहब से है। अली आज उनसे कुछ सवालात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि मुल्क की सियासी सूरत हाल और दीगर सोशल एक्टिविटीज़ जो हैं उनमें वो क्या रोल कर रहे हैं अदा, और क्या देख रहे हैं कि आइंदा का लाए अमल क्या होगा और पाकिस्तान की सियासत किस तरफ जा रही है। अस्सलाम वालेकुम अली साहब। वालेकुम सलाम, शुक्रिया। पहली बात तो ये है कि आपने आजकल जो सियासत देखी, सियासत को अगर आप देखें तो सियासत जो है वो इख्तलाफात से हट के ज़्यादती रंजिश की तरफ चलेगी, उसकी क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। और आपकी जो ये लाइन है, जो आप ने ये फरमाया कि सियासत इख्तलाफात से निकल के ज़ाती रंजिश पे चली गई है, तो पाकिस्तान के असल मसाइल की जड़ ये बात है। हकीकी बात यह है कि पाकिस्तान में नज़रियाती सियासत सिरे से की ही नहीं गई। अगर किसी ने की भी है तो उनकी तादाद बहुत कम है। और सियासत में नजरिया आपस में दो उनकी लड़ाई होगी, और सियासत का मतलब पाकिस्तान में इस वक्त कुर्सी की दोगी, इक़्तिदार की जंग। एक वजीर में एक वजीर बन जाता है, दूसरी कि मुझे होना है, और उसके लिए वो बाई हुक और बाई क्रुक कोई भी जो है वो अमल करने से, कोई भी इकदाम उठाने से गुरेज नहीं करता। तो पाकिस्तान की सियासत में ज़ाती रंजिश में तब्दील होने की सबसे बड़ी वजह नजरियाती सियासत का ना होना। पाकिस्तान अवामी तहरीक भी एक सियासी पार्टी है और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में वो जिस सियासत को मानते हैं, जो सियासत है उनके बकौल सियासत जो है वो दीन का अहम जुज़्व है। सियासत एक खिदमत का काम है, सियासत खिदमत का एक सुतून है। अगर आप सियासत में जाते हैं तो फिर लोगों की तमाम तर बुनियादी ज़रूरियात और उनके रहन सहन और उनकी तमाम ज़िंदगी जिससे वो लोग परेशान हैं, उसको हल करने का नाम सियासत है। क्या आपने उस सियासी ज़िंदगी को कभी इस आज के मौजूदा दौर की सियासत में देखा है? ये बड़ा इम्पॉर्टेंट और वो क्वेश्चन है जिस पे इस वक्त पूरे पाकिस्तान में थ्रू आउट ऑफ द बॉक्स डिबेट होनी चाहिए। बुनियादी तौर पे मैं पाकिस्तान अवामी तहरीक को डॉक्टर तारुल कारी साहब की क़यादत में और उनकी दी हुई फ़िक्र और सोच के तनाज़र में बतौर आप कह लें पॉलिटिकल अकेडमी के, पॉलिटिकल यूनिवर्सिटी के तौर पे देखता हूँ। जिस सियासत की बात डॉक्टर तारुल कारी साहब करते हैं, जिस सियासत की बात पाकिस्तान अवामी तहरीक बात करती है, बुनियादी तौर पे वो सियासत की असल डेफिनेशन है। लेकिन अनलकीली आप देखें कि मुआशरे में शायद उसकी वो जो एक्सेप्टेंस है, क्योंकि हमारे लोगों का सबसे बड़ा मसला तो ये भी है ना कि ये जो यानी रवाज बन गए होते हैं, मुरब्जा जो सियासत है उसको ही सारा कुछ समझते हैं, ये सियासत की असल पे नहीं जाते। तो सियासत की असल तो वही है जिसकी डॉक्टर साहब कई दहाइयों से बात करते आए हैं और जिनके नज़रिए को ले गया पाकिस्तान अवामी तहरीक चल रही है। तो आप ये कह लें कि मौजूदा मुरब्जा जो सियासत है और पाकिस्तान अवामी तहरीक का जो नज़रिया, ये दोनों पैरेलल खड़े। पाकिस्तान अवामी तहरीक तो बुनियादी तौर पे तो पाकिस्तान तहरीक जो कुछ करना चाहती है शायद आवाम को वो पसंद नहीं है, शायद अवाम वो हजम करने को तैयार नहीं है। अवाम को कुछ और चाहिए, और लेकिन जो स्टैंडर्ड है, जो मेयार है सियासत का, वो वही है जो पाकिस्तान। सियासी कज़न पाकिस्तान अवामी तहरीक के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, वो बड़े ज़ोर शोर से साथ रहे, सारे मामलात देखे। आज पाकिस्तान में एक उनकी जो पॉपुलैरिटी है वो पीक पे है। तमाम जवान, बुज़ुर्ग, बच्चे, तमाम के तमाम इमरान ख़ान को अपना मसीहा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही इसके लिए लीडिंग रोल समझते हैं। हालांकि वो निज़ाम जिसकी बात पाकिस्तान अवामी तहरीक करती थी, वो निज़ाम ये भी अब कहते हैं कि ख़राब है, लेकिन इसी निज़ाम में रह के वो अपना काम करना चाहते हैं। क्या कामयाब होंगे? देखें जी, कामयाब होंगे या नहीं होंगे ये तो वक्त बताएगा, और उनका
یعنی مستقل مزاجی اور ان کی حکمت عملی اس کا فیصلہ کرے گی. لیکن بہرحال اس کا کریڈٹ پاکستان تحریک انصاف کو اور اس کے چیئرمین عمران خان صاحب کو جاتا ہے کہ انہوں نے پاکستان میں ایک بڑے عرصے بعد، یعنی اگر اس کی میں کچھ تھوڑا بہت کنٹریبیوشن جو ہے وہ اگر بھٹو صاحب کا یعنی بلا تفریق آپ اپنی پارٹی کے مائنڈ سیٹ سے نکل کے دیکھیں تو بھٹو صاحب نے بھی ایک دور میں نوجوانوں کو ایکٹیو کیا تھا. تو اب ایک بڑی لمبی مدت کے بعد عمران خان صاحب نے ایک بڑا میجر رول پلے کیا ہے پاکستان کے اس لا تعلق نوجوان کو جو سیاست کا شاید نام بھی سننا پسند نہیں کرتا. اس وقت اگر پاکستان کی 60% آبادی نوجوانوں پہ مشتمل ہے تو اس 60% کا 60-70-80% نوجوان جو ہے جو ایکٹیوسٹ ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے عمران خان صاحب پہ کہ وہ کس طرح سے ان کو نوجوانوں کو انگیج کرتے ہیں، اور انگیج کرنے کے ساتھ اگلا ایشو یہ ہے کہ وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیسے کرتے ہیں، ان کو امپاور، میں یہ امپاورمنٹ زیادہ بہتر لفظ موضوع ہوگا، کہ وہ اپنی جو الیکٹیبل کی ایک لسٹ ہے اس کو کس طرح سے منیمائز کرتے ہیں نوجوانوں کو آگے لا کر. تو دوسری جو آپ کا نقطہ ہے پاکستان عوامی تحریک اور پاکستان تحریک انصاف کے کزن ہونے کا، لیکن یہ نظریاتی طور پہ دونوں جماعتیں تقریباً قریب ہیں. دونوں کا اس بات پہ اجماع ہے، اس بات پہ اتفاق ہے کہ جو سالوں سے پچھلے 75 سال سے ایک نظام چلا آ رہا ہے یہ سب برائیوں کی جڑ ہے. اب اس کو تبدیل کیسے کرنا ہے اس نظام کو، اس کی حکمت عملی پہ اختلاف ہے. تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ اس سسٹم کے اندر جا کے تبدیل کرنا ہے، اور پاکستان عوامی تحریک یہ کہتی ہے کہ اس سے باہر آ کے تبدیل کرنا ہے. لیکن اس پہ یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. اس کو اگر کیونکہ اس وقت عمران خان صاحب زیادہ دیکھنے میں پاور میں لگتے ہیں اور زیادہ مضبوط نظر آتے ہیں، تو ان پہ زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنی جو کزن جماعت ہے، جو اپنی نظریاتی طور پہ ہم آہنگ لوگ ہیں، انہیں ساتھ لے کے چلیں. عمران خان صاحب نے ایک اور بڑا کام کیا جس کو میں بھی سراہتا ہوں. آپ نے عدالت میں جا کے کہا کہ میں جا کے معافی مانگ لیتا ہوں. آپ اس کے اوپر کیا کہتے ہیں؟ میں ذاتی طور پہ تو اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں. ناقدین عمران خان صاحب کے اس کو، کیونکہ جو آپ کا ناقد ہے، جو آپ کا مخالف ہے، ہمارے ہاں یہ روایت ہے کہ ہم نے مخالف کی اچھی چیز کو بھی نہیں ماننا ہوتا، اس میں سے بھی کیڑے نکالنے ہوتے ہیں. بہرحال خان صاحب نے ایک اچھا سٹیپ لیا ہے. اگر خان صاحب اسی اپنی یعنی جو انہوں نے سٹینڈ لیا ہوا تھا 2 سماعتوں پہ، اس کو ہی کنٹینیو کرتے تو پاکستان میں ایک بڑا گیپ، ایک پولرائزیشن اور ایک آپ کہہ لیں کہ مزید اس کو آپ کیا نام دے سکتے ہیں، جو سیاسی تناؤ ہے اور جو عوام کے درمیان ایک غیر یقینی کی کیفیت ہے وہ زیادہ خلیج گہری ہو جاتی. تو خان صاحب نے سٹیپ بیک ہو کے اپنی غلطی کو تسلیم کر کے ایک اچھا اقدام اٹھایا ہے. کیا آپ اس بات کو اپریشیٹ کرتے ہیں یا مانتے ہیں جو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جو لیڈرشپ ہوتی ہے وہ اپنے کیے ہوئے فیصلوں کے اوپر ڈٹ نہیں جاتی، اگر کہیں پہ فلیکسیبلٹی نظر آئے اور فائدہ کی چیز نظر آئے تو اس سے بیک ہونا پڑتا ہے؟ دیکھیں، یہ لیڈرشپ کے اگر بنیادی اصول ڈسکس کیے جائیں تو ان میں سے ایک اصول یہ بھی ہے کہ اگر جو لیڈر ریجڈ ہو جاتے ہیں اور معاملات کی سنگینی کا اور ان کی نرمی کا وہ اندازہ نہیں کر پاتے اور حالات کا تقاضوں کو نہیں سمجھ پاتے، وہ ہمیشہ ایک مخصوص عرصے کے بعد، ایک چند کچھ مدت کے بعد وہ ایلیمینیٹ ہو جایا کرتے ہیں. تو عمران خان صاحب نے اس کو، اور اس کے ساتھ یہاں پہ عدالت کا ذکر نہ کرنا بھی زیادتی ہوگی. عدالت نے بھی ایک بڑے پن کا مظاہرہ کیا، اور ہماری عدلیہ پہ گزشتہ برسوں میں کچھ ایسے معاملات کا ملبہ بہرحال آیا ہے جو ناخوشگوار تھے اور جو کہ نہیں آنا چاہیے تھا. تو عدالت نے ان کو 2 سماعتوں پہ ایک لیوریج دے کے، ایک نرم گوشہ دے کے، ایک سپیس دے کے ایک اچھا اقدام کیا، اس کو بھی اپریشیٹ ہونا چاہیے. آپ سب سے چاہتے ہیں اجازت، اپنا اور اس چینل کا ضرور خیال رکھیں. اپنے میزبان کو دے اجازت. السلام علیکم.